अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, OPTV ग्लोबल के साथ मैं हूं वजीहा अब्दुल कादिर। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। मुल्क को नए पीपल्स चार्टर ऑफ इकोनॉमी की जरूरत है। पीपल्स पार्टी पीपल्स चार्टर ऑफ इकोनॉमी दिलवाएगी। बिलावल भुट्टो का कोयटा में जलसे से खिताब, कहा पुरानी तर्ज सियासत को दफन करना पड़ेगा, जाती मफादात की बजाय आवाम की खिदमत का सोचना होगा। पीपल्स पार्टी आवाम की जबकि बाकी जमातें अशराफिया की नुमाइंदगी करती हैं। आवाम को मालूम है ये सियासत के शोबाज हैं। PTI ने महंगाई के दरवाजे खोले, नून लीग के पास वजारत खजाना आई, वो भी फेल हो गए। नौजवानों की नुमाइंदगी कोई खिलाड़ी नहीं, मैं करूंगा। नौजवानों के लिए यूथ कार्ड और किसानों के लिए किसान कार्ड लाएंगे। रहनुमा मुस्लिम लीग नून मरियम औरंगजेब ने कहा नवाज शरीफ के खिलाफ झूठे मुकदमात में 1 रुपए की करप्शन साबित नहीं हुई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले ने इस हकीकत पर मोहर लगा दी। हर मुकदमे से एक ही गवाही आई कि नवाज शरीफ ने कौमी खजाने की अमानत की पासदारी की। 4 साल सियासी इंतकाम और झूठे मुकदमात में कौम का कीमती वक्त और तरक्की का मौका जाया किया गया। नवाज शरीफ जल्द चौथी मर्तबा वजीर आजम बनेंगे। मुस्लिम लीग नून का पार्टी मंशूर क्या होगा, किस हल्के से कौन सा उम्मीदवार इलेक्शन लड़ेगा। नवाज शरीफ की क़यादत में अहम फैसलों के लिए लाहौर में बड़ी बैठक। इजलास में शहबाज शरीफ, मरियम नवाज और इसहाक डार समेत दीगर की शिरकत। मुल्क की सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। शहबाज शरीफ ने नवाज शरीफ को एवन फील्ड में बरियत पर मुबारकबाद दी। खैबर पख्तूनख्वा से ताल्लुक रखने वाले उम्मीदवारों का इजलास भी पार्टी सेक्रेटेरिएट में तलब। इजलास की सदारत मरियम नवाज करेंगी। बुशरा बीबी और PTI के वकील सरदार लतीफ खोसा की मुबैना ऑडियो गुफ्तगू सामने आ गई। मुबैना ऑडियो में दोनों ने चेयरमैन PTI की बहनों से इख्तलाफात का इजहार किया। ऑडियो लीक पर मौक़िफ़ देते हुए सरदार लतीफ खोसा ने कहा बुशरा बीबी और मेरे दरमियान जाती गुफ्तगू लीक की गई। गुफ्तगू क्लाइंट और वकील के दरमियान थी। जस्टिस बाबर सत्तार ने ऑर्डर दिया था कि कौन ऑडियो लीक कर रहा है। जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी ने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के दोनों शो कॉज नोटिस चैलेंज कर दिए। दरखास्त में कहा सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के पास मुतालिका मामले की समाअत का इख्तियार ही नहीं। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का 24 नवंबर का नोटिस कलअदम करार दिया जाए। जस्टिस मज़ाहिर नकवी ने कहा 3 रुकनी कमेटी को खत लिख दिया। कहा मेरी दरखास्तें खुली अदालत में ऐसे बेंच के सामने मुकर्रर की जाएं जिसमें जुडिशल काउंसिल के मेंबरान जज शामिल न हो। नवाज शरीफ, आसिफ जरदारी और यूसुफ रजा गिलानी के खिलाफ तोशाखाना केस की समाअत। नवाज शरीफ की जानिब से सवालनामे का जवाब जमा। वकील सफाई ने कहा नवाज शरीफ के गाड़ी मांगने की कोई दस्तावेज मौजूद नहीं। जज मोहम्मद बशीर ने नैब प्रोसिक्यूटर से इस्तफसार किया कि अब क्या करेंगे। नैब प्रोसिक्यूटर ने कहा नवाज शरीफ का बयान देखकर मजीद कार्रवाई करेंगे। तोशाखाना केस की समाअत 20 दिसंबर तक मुलतवी। हैदराबाद, सक्खर समेत सिंध भर में स्कूल्स, कॉलेजेस 22 से 31 दिसंबर तक बंद रहेंगे। महकमा तालीम सिंध ने मौसम सरमा की तातीलात का ऐलान कर दिया। नोटिफिकेशन जारी। शहर वालों के लिए खुशखबरी, हल्की बारिश ने शहर का बड़ा मसला हल कर दिया। स्मॉग में वाज़ेह कमी। लाहौर दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में 6ठे नंबर पर आ गया। एयर क्वालिटी इंडेक्स 156 रिकॉर्ड किया गया। ये नीलम, नीपा और स्टोर में बारिश और बर्फबारी। नारान में भी पहाड़ों पर सफेदी बिछ गई। आजाद कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों में बर्फबारी ने रंग जमा दिया। सर्दी की शिद्दत में इजाफा। शिमाल मशरकी पंजाब, बालाई खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर में आज फिर बारिश का इम्कान। पहाड़ों पर बर्फबारी की पेशगोई। इस्लामाबाद और रावलपिंडी का मौसम अबर आलूद। कई मकामात पर बूंदाबांदी। जुड़वा शहरों में बादलों के डेरे। ठंडी हवा भी चलने लगी। महकमा मौसमियात की मजीद बादल बरसने की पेशगोई। लाहौर के सर्विसेज अस्पताल में 3 मंजिला जेर तामीर इमारत का एक हिस्सा गिर गया। रेस्क्यू के मुताबिक गिरने वाला ब्लॉक खाली था। इमारत से मुल्हिका इलाके को हिफाजती इक़दामात के पेश नजर सील कर दिया गया। निगरान वजीर सेहत डॉक्टर जावेद अकरम का जाए हादसा का मुआयना। कहा यहाँ हल्का धमाका भी हुआ। तमाम लोग पहले ही इमारत से निकल गए थे। कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। इब्तदाई तहकीकात के मुताबिक शॉर्ट सर्किट हुआ। वजीर आला का आला तहकीकाती कमेटी बनाने का फैसला। कराची में नशे की लत ने घर उजाड़ दिया। मुबैना तौर पर शौहर ने बीवी और 3 बेटों का बेदर्दी से कत्ल कर दिया। पुलिस ने मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। मकतूला के बाप की मुद्दत में मुकदमा दर्ज। पुलिस के मुताबिक जेरे हिरासत मुलजिम गुज़श्ता 5 साल से मनशियात का आदी है।
قتل کے مقام سے آلائے قتل برآمد نہیں ہوا۔ پیٹرول سستا ہوگا، مہنگا ہوگا یا پھر قیمتیں برقرار رہیں گی؟ نگران حکومت پیٹرول کی نئی قیمت کا اعلان آج کرے گی۔ عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتوں میں کمی، برنٹ کروڈ آئل کی قیمت $82.82 تک آ گئی۔ اسرائیل اور حماس کے درمیان جنگ بندی میں ایک دن کی مزید توسیع، قطری وزارت خارجہ نے فیصلے کا اعلان کر دیا۔ حماس نے عارضی سیز فائر کی تصدیق کر دی۔ گزشتہ روز حماس نے 10 اسرائیلیوں سمیت 16 یرغمالیوں کو رہا کیا، 4 تھائی اور 2 روسی باشندے بھی شامل۔ اسرائیل نے بھی مزید 30 فلسطینی قیدیوں کو رہا کر دیا۔ جنگ بندی کے دوران حماس نے اب تک 70 اسرائیلی اور 27 غیر ملکیوں کو رہا کیا۔ اسرائیل کی جیلوں میں قید 110 فلسطینیوں کو رہائی ملی۔ اسٹاک مارکیٹ میں آج بھی تیزی، 100 انڈیکس میں 200 سے زائد پوائنٹس کا اضافہ، انڈیکس 61,000 پوائنٹس کے قریب۔ روپے کے مقابلے میں ڈالر کی قیمت 39 پیسے گر گئی۔ انٹر بینک میں ڈالر کی قیمت 285 روپے ہو گئی۔ اعلیٰ سندھ ارباب غلام رحیم کا تحریک انصاف چھوڑنے کا اعلان، جی ڈی اے کے پلیٹ فارم سے الیکشن لڑنے کا فیصلہ، کہا پیر پگارا کے ساتھ ہوں، مل کر الیکشن لڑیں گے، پیپلز پارٹی سے کوئی رابطہ نہیں۔ منی لانڈرنگ مقدمے میں مونس الہی کو اشتہاری قرار دینے کی کارروائی شروع، اشتہارات آویزاں کر دیے گئے۔ مونس الہی کو آج عدالت میں پیش ہونے کی آخری مہلت دی گئی تھی۔ پنجاب اسمبلی میں غیر قانونی بھرتیوں کا کیس، چوہدری پرویز الہی کے جوڈیشل ریمانڈ میں 14 روز کی توسیع۔ پرویز الہی کو لاہور میں ضلع کچہری کی عدالت میں پیش کیا گیا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے OPTV گلوبل۔ السلام علیکم ناظرین، مائی نیم از وقار علی خان، آئی ایم دا CEO اینڈ دا ایگزیکٹو پروڈیوسر آف OPTV گلوبل۔ آپ دیکھ رہے ہیں OPTV گلوبل۔ ناظرین یاد رکھیے، یہ اوورسیز پاکستانیوں کا پروگرام ہے۔ دنیا بھر میں جہاں جہاں پاکستانی آباد ہیں، ہم ان کی بات کرتے ہیں اور ان کے اوپینین اور ان کے خیالات آپ تک پہنچاتے ہیں، اور ہم پاکستان کی تصویر بھی پیش کرتے ہیں۔ یاد رکھیے، دیکھتے رہیے OPTV گلوبل، ایوری ویئر، اینی ویئر، اینی ٹائم، اینڈ آلسو سبسکرائب OPTV گلوبل۔ بھولیے نہیں، آج ہی ہمارے پروگرام کو سبسکرائب کریں، اور ہاں، ہمارے ہر پروگرام کو لائک بھی کریں۔ دیکھتے رہیے پروگرام، اور ہم پیش کرتے رہیں گے آپ کے لیے پروگرام۔ یاد رکھیے، بھولیے نہیں، اس سے پہلے کہ آپ بھول جائیں، ٹی وی بند کرنے سے پہلے، فون بند کرنے سے پہلے پروگرام کو سبسکرائب بھی کیجیے۔ آپ دیکھ رہے ہیں OPTV گلوبل۔ Faber Fusion is a company run by clinicians. When we are looking at a patient, we are looking at the patient's medical needs first. Patient is in the comfort of his or her home. They're watching the TV, they're doing their chores while the infusion is going on. And patient's copay and deductible will be much lower if done at home than in the hospital setting. Home infusion, all in all, is a winning place for getting infusions done. It is a heartening fact that you may obtain the best return on investment from your knowledge. You can progress by taking one step at a time every day and getting the greatest outcomes. American Education for Foreign Students provides online certification programs to assist you build your job skills in the United States. AMEDFS offers students hundreds of certificates courses worldwide. There are no limits to learning, and with AMEDFS, you can begin your journey of studies by enrolling in these courses at your own pace, no matter where you are in the world. Our certificate programs are cost-effective and can help you improve your skills and knowledge. The best part is that you can learn these courses in your desired duration. We offer countless courses in various disciplines. Many courses are available, including business, information technology, programming, and project management. Our mission is to make high-quality education accessible globally. For more information, visit our website www.amedfs.com or call us on 1909 5762 982.
په سرمایه‌کارۍ باندې بهترین منافع تاسو د خپل علم نه ترلاسه کولی شئ. تاسو روزانه یو ګام پورته کولو سره پرمختګ کولی شئ او غوره نتیجه حاصلولی شئ. د غیر ملکی طالب علمانو لپاره په امریکا کې تعلیم کوم چې د AMEDFS په نوم باندې هم پیژندل کیږي ګڼ شمېر آنلاین سرټیفیکیشن پروګرامونه وړاندې کوي کوم چې تاسو ته په هایه متحده کې د خپل کاري مهارتونو زیاتولو کې مرسته کوي. AMEDFS په نړۍ کې د طالب علمانو لپاره په سلګونو سندونه او کورسونه وړاندې کوي. د زده کړې لپاره هیڅ حد نشته. تاسو د AMEDFS سره د دنیا د هر ځای نه د خپل سهولت او وخت مطابق کورسونه کې داخله اخیستی شئ او زده کړه کولی شئ. زموږ سرټیفیکیټ پروګرامونه ارزان هم دي کوم چې ستاسو مهارتونه مضبوطه کولو کې او علم زیاتولو کې مرسته کوي. د ټولو نه غوره برخه دا ده چې تاسو د خپل خوښې وخت مطابق کې کولی شئ. زموږ پروګرام کې بزنس انفارمیشن ټیکنالوژي، پروګرامینګ، پروجیکټ مینجمنټ او نور ګڼ شمېر کورسونه شامل دي. زموږ مقصد په نړۍ کې هر چاته د معیاري تعلیم ترلاسه کولو موقع ورکول دي. د نورو معلوماتو لپاره وزټ کړئ زموږ ویب سایټ amedfs.com یا کال OTTV is now available on Roku. Please tune in to Roku. OPTV की फखरिया पेशकश दुनिया भर में आबाद पाकिस्तानियों की तरक्की और कामरानी पर मबनी प्रोग्राम पाकिस्तान को तरक्की की राह पर गामजन करने के लिए दुनिया भर में पाकिस्तानी मुतहर्रिक और तैयार. दुनिया भर के मुल्कों में पाकिस्तानी का उनकी तरक्की में हिस्सा देखिए. बैनुल अक़वामी मंजर में पाकिस्तानियों का समाजी, सियासी, तिजारती और मजहबी उमूर में भरपूर किरदार.